बुलेटिन का बाकायदा आगाज करेंगे और सबसे पहले आपको बताएं जमीन की करवट, लाहौर लरस गया। जलजिले के शदीद झटके, शिद्दत 6.4 रिकॉर्ड की गई। जलजिले के बाद मजीद जलजिला आने का इम्कान है। मेट्रोलॉजिकल डिपार्टमेंट की जानिब से ये कहा जा रहा है। डायरेक्टर अजमल शाद का मजीद बताना है कि जलजिलों की शिद्दत 4 से 4.7 तक हो सकती है। जमीन की करवट, लाहौर लरस गया। जलजिले के शदीद झटके महसूस किए गए। शिद्दत 6.4 रिकॉर्ड की गई है और आफ्टर शॉक्स का भी खतरा है, इम्कान जाहिर किया जा रहा है मेट्रोलॉजिकल डिपार्टमेंट की जानिब से। जलजिलों की शिद्दत 4 से 4.7 तक हो सकती है। डायरेक्टर अजमल शाद का ऐसा बताना है। धुंध ने रास्ते धुंधला दिए। लाहौर सियालकोट मोटरवे शदीद धुंध के बाइस बंद। मोटरवे M3 लाहौर से समुद्री तक शदीद धुंध के बाइस बंद कर दी गई है। मोटरवे M2 लाहौर से पिंडी भटियां तक शदीद धुंध के बाइस बंद। शहरियों को हिफाजती इकदाम के तहत सफर की हिदायत भी जारी की जा रही हैं। लाहौर एयरपोर्ट और एतराफ धुंध के डेरे हद निगाह 100 तक गिर गई है। लाहौर एयरपोर्ट को सुबह 9 बजे तक परवाजों के लिए बंद कर दिया गया है। हुसनैन ओलक और नबील रजा मलिक हमारे साथ मौजूद हैं। सबसे पहले रुख करेंगे हुसनैन ओलक का। हुसनैन ओलक बताइएगा, मोटरवे पर धुंध की क्या सूरत हाल है? जी, अगर धुंध की बात की जाए तो शहर और गिरदोनवा में धुंध के डेरे हैं और हद निगाह में काफ़ी कमी आई है। धुंध की वजह से मोटरवे M2 लाहौर से खानकाह डोगरा, जबकि M3 लाहौर से समंदरी और लाहौर से सियालकोट मोटरवे को शदीद धुंध की वजह से हर किस्म की ट्रैफिक के लिए बंद कर दिया गया है। अगर कौमी शाहरात की बात की जाए तो कौमी शाहरात पर भी शदीद धुंध है और अगर शहर के गिरदोनवा और रिंग रोड की बात की जाए तो रिंग रोड पर भी शदीद धुंध है। इसके अलावा लाहौर एयरपोर्ट और उसका गिरदोनवा में भी शदीद धुंध है। और अगर बात की जाए मोटरवे के हवाले से तो हर किस्म की ट्रैफिक के लिए मोटरवे बंद है, जबकि मोटरवे हुकाम की जानिब से ये हदायत जारी की गए हैं कि जो शहरी हैं वो बेजा सफ़र से ग्रेज करें, घरों में रहें और अगर सफ़र करना मकसूद हो तो घरों से निकलते वक्त फोक लाइट्स का इस्तेमाल किया जाए। और जो मोटरवे की ऐप है और हम सफ़र ऐप, वहाँ से जो मालूमात हैं वो ले ली जा सकती हैं। इसके अलावा शदीद धुंध है, अगर मेरे कैमरामैन में मेरे में देखा जा सके तो यहाँ पर भी शदीद धुंध दिखाई दे रही है। लाहौर के गिरदोनवा में जो तमाम मोटरवे और इसके अलावा जो कौमी शाहरात हैं धुंध की वजह से बंद कर दी गई हैं और जो सफरी प्रॉब्लम्स हैं वो शहरियों को दरपेश हैं। जी, बहुत शुक्रिया हुसनैन, हमारे साथ ही रहिएगा। नबील रजा मलिक भी हमारे साथ मौजूद हैं। नबील रजा मलिक बताइएगा, जमीनी रूट्स के साथ साथ फिजाई रूट्स भी मुतासिर हैं, परवाजों की क्या सूरत हाल है? नबील रजा मलिक से हमारा राब्ता मुनक़ता हो गया है। लाहौर एयरपोर्ट को सुबह 9 बजे तक परवाज़ों के लिए बंद कर दिया गया है। लाहौर एयरपोर्ट और एतराफ धुंध के डेरे हैं, हद निगाह 100 तक गिर चुकी है। इसी तरह शहरियों को हिफाजती इकदाम के तहत सफ़र की हिदायत जारी की जा रही हैं। लाहौर में इस वक्त धुंध के डेरे हैं और इसी हवाले से आपको आगाह कर रहे हैं। लाहौर सियालकोट मोटरवे शदीद धुंध के बाइस बंद है और इसी तरह एयरपोर्ट पर भी यही सूरत हाल है। नबील रजा मलिक, हुसनैन उलक हमारे साथ मौजूद थे, बहुत शुक्रिया। शहर की आबो हवा मुज़र सेहत करार दे दी गई है। शहरियों के सांस और दीगर बीमारियों में मुब्तला होने का खदशा भी पैदा हो चुका है। महकमा माहौलियात ने खतरे की घंटी बजा दी। लाहौर बदस्तूर आलूदा तरीन शहरों में सरे फहरिस्त है। शहर का मजमूई एयर क्वालिटी इंडेक्स 292 तक पहुँच चुका है। लाहौर का शुमार ताहाल पाकिस्तान के आलूदा तरीन शहरों में हो रहा है। एयर क्वालिटी इंडेक्स बढ़ने से शहर की फिजा आलूदा तरीन और शहरियों में मुतअद्दिद बीमारियां जन्म लेने का खदशा पैदा हो गया है। शहर में मजमूई तौर पर एयर क्वालिटी इंडेक्स 292 रिकॉर्ड किया गया है। मॉडल टाउन में फिजा आलूदा तरीन, एयर क्वालिटी इंडेक्स 395 रिकॉर्ड, कैंट 365, गुलबर्ग 319, डिफेंस 285 जबकि शादनान में 249 एयर क्वालिटी इंडेक्स रिकॉर्ड किया गया है। महकमा माहौलियात की जानिब से शहरियों को घरों से बाहर निकलते वक्त मास्क और एहतियाती तदाबीर इख्तियार करने की हिदायत की गई हैं। महंगाई के मारे अवाम पर एक और बोझ डाल दिया गया है। वफाकी हुकूमत ने गैस मीटर का रेंट 20 से बढ़ाकर 40 रुपए कर दिया है। लाहौर रीजन के सारिफीन को हर माह 2 करोड़ 35 लाख रुपए इजाफी अदा करना होंगे।
وفاقی حکومت نے گیس میٹر کے رینٹ میں اضافہ کرنے کی منظوری دے دی، جس کی بنیاد پر صارفین پر 13 کروڑ روپے کا اضافی بوجھ ڈال دیا گیا۔ وفاقی حکومت نے میٹر رینٹ 20 سے بڑھا کر 40 روپے کرنے کی منظوری دی۔ 40 روپے رینٹ ہونے پر صارفین کو 27 کروڑ روپے ہر ماہ ادا کرنا ہوں گے، جبکہ 20 روپے کی بنیاد پر سوئی گیس صارفین 13 کروڑ روپے سے میٹر رینٹ ادا کر رہے تھے۔ لاہور ریجن کے صارفین کو میٹر رینٹ کی مد میں 4 کروڑ 70 لاکھ روپے کی ادائیگی کرنا ہوگی۔ اسے قبل صارفین 2 کروڑ 35 لاکھ روپے کی ادائیگی کر رہے تھے۔ سوئی ناردرن گیس کمپنی مجموعی طور پر 68 لاکھ صارفین کو گیس فراہم کر رہی ہے، جبکہ لاہور ریجن میں 11,74,000 صارفین کو گیس کی سہولت دی گئی ہے۔ اور ابھی آپ کو اپڈیٹ کریں کہ ہربنس پورہ انڈر پاس میں آئل ٹینکر پھنس گیا ہے۔ آئل ٹینکر پھنسنے سے ٹریفک کی روانی متاثر ہو رہی ہے۔ ہربنس پورہ انڈر پاس میں آئل ٹینکر پھنسا ہے، جس کے مناظر آپ دیکھ سکتے ہیں۔ آئل ٹینکر پھنسنے سے ٹریفک کی روانی بھی متاثر ہے۔ شاہزیب شہزاد ہمارے ساتھ ہیں، ان سے جانیں گے کیا صورتحال ہے یہاں پر۔ شاہزیب بتائیے۔ جی بالکل، یہ ہربنس پورہ کا علاقہ ہے، وہاں پہ موجود قائد اعظم انٹرچینج اور اس کے ساتھ ہی جو ہے وہ انڈر پاس ہے، وہاں پہ آئل ٹینکر جو ہے انڈر پاس کے اندر پھنس گیا، جس کی وجہ سے ٹریفک کی روانی برے طریقے سے متاثر، اور وہاں پہ واقعہ جو موجود شہری ہیں ان کا یہ کہنا ہے کہ آئل ٹینکر میں سے آئل بھی لیک ہو رہا ہے، جس کی وجہ سے خدا نہ خواستہ کوئی افسوسناک واقعہ بھی رونما ہو سکتا ہے، جبکہ وہاں پہ جو موجود شہری ہیں ان کی جانب سے ریسکیو 1122 کو بھی کال کر دی گئی ہے، تاکہ جلد سے جلد ریسکیو 1122 آ کے یہاں پہ اپنا آپریشن شروع کرے اور شہریوں کو محفوظ بنا سکے۔ آئل ٹینکر پھنسنے کی وجہ جو ہے یہ سامنے آئی ہے کہ انڈر پاس کی ہائٹ کم تھی، جبکہ آئل ٹینکر کی ہائٹ زیادہ تھی، تو جب آئل ٹینکر تیز رفتاری سے آ رہا تھا تو سیدھا جا کے جو ہے وہ انڈر پاس کے اندر پھنس گیا، جبکہ وہاں پہ سائن بورڈز بھی موجود تھے اور اسپیسیفک ایک راستہ بڑی ہیوی ٹریفک وہیکل کے لیے بھی بنایا گیا تھا وہاں سے گزرنے کے لیے، لیکن ڈرائیور کی غفلت کے باعث جو ہے وہ آئل ٹینکر جب انڈر پاس سے کٹ لینے کی کوشش کی گئی تو وہاں پہ آئل ٹینکر پھنس گیا۔ جی بہت شکریہ، شاہزیب بھٹی ہمارے ساتھ موجود تھے، آگاہ کر رہے تھے۔ ابھی آپ کو بتائیں کہ لاہور سمیت پنجاب بھر میں ترقیاتی کاموں کے لیے 8 ارب کا بجٹ مانگا گیا ہے۔ نیشنل پروگرام واٹر سینیٹیشن اینڈ ہائیجین کے تحت لاہور سمیت پنجاب بھر میں ترقیاتی کاموں کے لیے بڑا بجٹ مانگ لیا گیا۔ 8 ارب کی لاگت سے ترقیاتی کام کروانے کی سفارشات منظوری کے لیے ارسال کر دی گئی ہیں۔ محکمہ ہاؤسنگ، اربن ڈیولپمنٹ اینڈ پبلک ہیلتھ انجینئرنگ ڈپارٹمنٹ منصوبے پر عمل درآمد کروائے گا۔ ترقیاتی کام مکمل ہونے پر محکمہ لوکل مینٹیننس اور آپریشنل معاملات دیکھے گا۔ لاہور ڈویژن میں 90 کروڑ کی لاگت سے ترقیاتی کام کروائے جائیں گے۔ یوسیز 243, 231, 230, 229 اور 249 میں سیوریج، نکاسی آب اور ٹف ٹائلنگ کا کام بھی کروایا جائے گا۔ سینٹرل ڈیولپمنٹ ورکنگ پارٹی سے حتمی منظوری پر ترقیاتی کاموں کا آغاز کیا جائے گا۔ کورونا کے پیش نظر بڑھتی ہوئی بیماریوں کو دیکھتے ہوئے سیوریج نظام کی بہتری، پینے کے صاف پانی کی فراہمی کے لیے منصوبہ شروع کیا جا رہا ہے۔ پسماندہ علاقوں کی حالت زار بدلنے کے لیے محکمہ لوکل گورنمنٹ کا بڑا پلان تیار۔ 16 تحصیلوں کے دیہی علاقوں میں 86 ارب کی لاگت سے ترقیاتی کام کروائے جائیں گے۔ منصوبہ پنجاب مستحکم دیہی پانی سپلائی اور کے نام سے متعارف کروایا جائے گا۔ سیکریٹری بلدیات پنجاب نور الامین مینگل کی زیر صدارت منصوبے کا اجلاس ہوا، جس میں ورلڈ بینک کنسلٹنٹ اور پلاننگ اینڈ ڈیولپمنٹ بورڈ کے نمائندگان نے شرکت کی۔ نور الامین مینگل کا کہنا تھا کہ پروجیکٹ کے پہلے مرحلے میں پنجاب کی 16 دیہی تحصیلوں کی ترقی کے لیے سڑکیں بنائی جائیں گی۔ دیہی اور پسماندہ علاقوں میں آبی نکاس اور جدید سسٹم اور صاف پانی کی فراہمی کو ترجیحی بنیادوں پر یقینی بنایا جائے گا۔ وزیر اعظم عمران خان کا کہنا ہے کہ موجودہ حکومت کی اولین ترجیح غریب اور پسے ہوئے لوگوں کی زندگی میں آسانی لانا ہے۔ نچلے طبقے کو صحت کی معیاری، سستی سہولیات کی فراہمی اور سماجی تحفظ کی فراہمی ہے۔ وزیر اعظم عمران خان نے دورہ لاہور میں وزیر اعلیٰ پنجاب عثمان مختار سے ملاقات کی۔ اس ملاقات میں پنجاب کی سیاسی صورتحال اور سینٹ انتخابات کے حوالے سے تبادلہ خیال کیا گیا۔ صوبہ پنجاب میں فروٹ اور سبزی منڈیوں کی تعداد میں اضافے اور آٹے کی قیمت میں کمی لانے کے حوالے سے اجلاس سے خطاب کرتے ہوئے وزیر اعظم نے کہا کہ افسران کی اولین ترجیح قیمتوں میں اتار چڑھاؤ کو مانیٹر کر کے غیر ضروری اضافے کے خاتمے کو یقینی بنانا ہے۔ انہوں نے ہدایت کی کہ انتظامیہ اس بات کو یقینی بنائے کہ اشیاء خرنوش کی منڈی اور ریٹیل
रिटेल कीमत में बेजा फर्क न हो। वज़ीर-ए-आज़म ने हिदायत की अवाम को कम से कम कीमत पर अशिया खुरानोश की फराहमी यकीनी बनाई जाए और मौशी लिहाज से सबसे कमजोर तबके की इमदाद के लिए खुसूसी प्लान मुरतब किया जाए। वज़ीर-ए-आज़म ने यूनिवर्सल हेल्थ प्रोग्राम के इजलास से खिताब करते हुए कहा कि माजी में सेहत और तालीम के शोबों को नजरअंदाज किया गया, जिसकी वजह से सेहत का निज़ाम गैर मौसर हो गया और इसका सबसे ज्यादा नुकसान गरीब आवाम को हुआ। उन्होंने कहा कि हेल्थ कार्ड की फराहमी की बदौलत आम आदमी को सेहत के हवाले से तहफ़्फ़ुज़ फराहम होगा। जो मुल्क के मुस्तकबिल हैं वो कभी 5 साल की प्लानिंग से नहीं बनते, वो हमेशा लॉन्ग टर्म प्लानिंग से एक मुल्क की सही माने में तरक्की होती है। और जो आज चाइना की जो एक मिरेकल ही कह दें, ये जो चाइना के अंदर हुआ, ये कभी भी दुनिया की तारीख में इतनी तेजी से किसी मुल्क ने तरक्की नहीं की। और उसका राज ये है कि उनकी लॉन्ग टर्म प्लानिंग है, वो आगे का सोचते हैं। वज़ीर-ए-आज़म ने यूनिवर्सल हेल्थ इंश्योरेंस के अहदाफ की तकमील के हवाले से मुसलसल मॉनिटरिंग करने की भी हिदायत की। वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान ने जलाली पार्क में मियावाकी पौधा लगाकर फॉरेस्ट मंसूबे का इफ्तिताह किया। इस मंसूबे के तहत 50 मकामात पर जंगलात लगाए जाएंगे। अर्बन फॉरेस्ट मंसूबे की इफ्तिताही तकरीब से खिताब करते हुए वज़ीर-ए-आज़म ने कहा, लाहौर एक सरसब्ज़ शहर था जिसके माहौल पर माजी में कोई तवज्जो नहीं दी गई। उन्होंने कहा कि अब माहौलियाती आलूदगी के असरात को कम करने के लिए ग्रीन बेल्ट्स में इजाफा करने जा रहे हैं। पंजाब के खजाने से 25 अरब रुपए कहां गए? जमीन खा गई या आसमान निकल गया? ऑडिटर जनरल पाकिस्तान ने पंजाब हुकूमत के मुतालिक बड़ा इंकशाफ कर दिया है। फंड्स खर्च कर लिए गए लेकिन उनका कोई रिकॉर्ड नहीं रखा गया। पंजाब के खजाने से 25 करोड़ रुपए का खाता गोल कर दिया गया। तहरीक इंसाफ की हुकूमत में पंजाब की तारीख में पहली बार 25 अरब रुपए के फंड खर्च कर लिए गए, लेकिन कोई रिकॉर्ड मौजूद नहीं। मौजूदा हुकूमत के माली साल 2019-20 के ऑडिट में ये बड़ा इंकशाफ किया गया। ऑडिट रिपोर्ट में कहा गया कि पंजाब के खजाने से 25 अरब 18 करोड़ खर्च किए, मगर कोई रिकॉर्ड ही मुरतब नहीं किया गया। ऑडिटर जनरल ने अपनी रिपोर्ट में कहा कि माली साल 2019-20 में 16 ऑडिट पैरा ऐसे थे जिसमें 25 अरब 18 करोड़ रुपए खर्च किए गए, लेकिन कोई रिकॉर्ड मुरतब नहीं किया गया। ऑडिट में निशानदेही की गई कि सूबाई इदारों ने फंड्स खर्च किए लेकिन रिकॉर्ड बनाया ना हुकाम को दिया। जराये का कहना है कि गुज़िश्ता रोज सिविल सेक्रेटरीट में होने वाले ऑडिट अकाउंट कमेटी के इजलास में ब्रीफिंग भी दी गई, जिस पर अब महकमे खजाना मुतलका हेड अकाउंट्स की तफसीलात मुरतब कर रहा है, जबकि इससे कबल 73 करोड़ रुपए के अखराजात भी हुए जिनका कोई रिकॉर्ड नहीं था। जराये ने बताया कि वो भी मौजूदा हुकूमत के पहले माली साल 2018-19 के थे। शहरियों ने म्यूनिसिपल टैक्सेशन की मद में करोड़ों रुपए वसूल करने वाली मेट्रोपॉलिटन कॉरपोरेशन खुद नादरा की नादाहिंदा निकली। एमसीएल ने नादरा को बर्थ, डेथ, मैरिज और तलाक सर्टिफिकेट्स के पेपर्स की 1 करोड़ 50 लाख की अदायगी रोकी तो नादरा ने सर्टिफिकेट्स पेपर्स की सप्लाई बंद कर दी। शहर के 107 फील्ड ऑफिसर्स में बर्थ, डेथ, मैरिज और तलाक सर्टिफिकेट्स का इजरा ठप हो गया। नादरा ने एमसीएल के फील्ड ऑफिसर्स को सर्टिफिकेट पेपर्स की सप्लाई रोक दी। सर्टिफिकेट पेपर्स की सप्लाई रुकने से फील्ड ऑफिसर्स के अमले ने तंग आकर दफातर ही बंद कर दिए। एमसीएल के फील्ड ऑफिसर्स में मतलूबा सर्टिफिकेट्स के हसूल की हजारों दरख्वास्तें इल्तवा का शिकार हैं। बल्दिया ऑनलाइन ऐप पर अपलोड होने वाली बर्थ सर्टिफिकेट की 1615 दरख्वास्तों में से 462 सर्टिफिकेट इशू किए जा सके। बर्थ सर्टिफिकेट्स की 1106 दरख्वास्तें इल्तवा का शिकार हैं। डेथ सर्टिफिकेट्स की 581 दरख्वास्तों में से 461 ज़ेरे इल्तवा सिर्फ 69 दरख्वास्तें निपटाई जा सकी। मैरिज सर्टिफिकेट्स की 105 दरख्वास्तों में से 86 इल्तवा का शिकार हैं, सिर्फ 14 निपटाई जा सकी। तलाक सर्टिफिकेट की 70 दरख्वास्तों में 63 ज़ेरे इल्तवा हैं। जिनाह अस्पताल में डॉक्टर्स और अमला ड्यूटी से गायब, सफाई का निजाम नाकिस। एडिशनल सेक्रेटरी डॉक्टर आसिफ तुफैल के दौरे की रिपोर्ट पर महकमा स्पेशलाइज्ड हेल्थ ने एमएस से 3 रोज में जवाब तलब कर लिया है। एडिशनल सेक्रेटरी स्पेशलाइज्ड हेल्थ डॉक्टर आसिफ तुफैल ने रिपोर्ट में वाज़ेह किया है कि जिनाह अस्पताल के आउटडोर में डॉक्टर्स, नर्सेज और लेबॉर्ट्री का अमला ड्यूटी से गायब, सफाई की हालत नाकिस पाई गई। ओपीडी में 2 अल्ट्रासाउंड मशीनें खराब और लेबॉर्ट्री का अमला भी मौजूद न होने से मरीज ख्वार हो रहे थे। सूबे के टीचिंग अस्पतालों में सीनियर डॉक्टर्स की कमी के बावजूद महकमा सेहत की सीनियर डॉक्टर्स की तैनातियों में कोताही। पीपीएससी के सिलेक्शन के बावजूद दर्जनों सीनियर डॉक्टर्स तैनात नहीं किए जा सके। पीपीएससी की जानिब से मुख्तलिफ शोबाजात के लिए सिलेक्ट किए गए असिस्टेंट प्रोफेसर्स कई माह से तैनातियों के मुंतज़िर हैं। ENT के 10, फिजियोलॉजी के 12, सर्जरी के 6, रेडियोलॉजी के 4, गायनी के 6 असिस्टेंट प्रोफेसर्स ताहाल तैनात नहीं किए जा सके।
चुंगी अमर सद्दू का नाला सितार कॉलोनी के रिहायशियों के लिए अजियत बन गया। सीवरेज का पानी घरों में दाखिल होने पर अहले इलाका सरापा एहतजाज बन गए। फिरोजपुर रोड पर 2 घंटे ट्रैफिक मुअत्तल रही। मुज़ाकरात के लिए आने वाले ASP सुलेमान मामला हल कराने की बजाय मुजाहिरीन को धमकाते रहे। सीवरेज का मसला हल न हुआ तो सितारा कॉलोनी चुंगी अमर सिद्धू के मकीनों का सबक जवाब दे गया और फिरोजपुर रोड पर एहतजाजी मैदान सजा लिया। मुजाहिरीन के मुताबिक पंजाब सोसाइटी के 4 ट्यूबवेल सीवरेज का पानी चुंगी अमर सिद्धू गंदे नाले में फेंकते हैं। नाला ओवरफ्लो होने पर यही गंदा पानी इनके घरों और दुकानों में दाखिल हो जाता है। वो क्यों ना करदा गुनाहों की सजा भुगत रहे हैं। ये पंजाब सोसाइटी के 3-4 ट्यूबवेल है, वो इसमें गुंडागर्दी कर रहे हैं। मसले का हल है ये पानी बंद करना चाहिए। इनको गंदा पानी जो सोसाइटी का आ रहा है, सारा दिन औरतें भी ख्वार होती हैं, बंदे भी ख्वार होते हैं, पैदल चलने की जगह नहीं है। ASP सुलेमान मुजाहिरीन से मुज़ाकरात के लिए आए तो तलह कलामी से मामला हल होने की बजाय मजीद बिगड़ गया। मुजाहिरीन और पुलिस के दरमियान 2 घंटे बाद मुज़ाकरात कामयाब हुए। मुजाहिरीन का कहना था कि पुलिस ने 2 दिन में मसाइल हल करवाने की यकीन दहानी करवाई है। ASP साहब ने और जिसान राजा जो AC मॉडल टाउन है, उनसे हमारे मुज़ाकरात हुए कि 2 दिन में हमारा मसला हल होगा। उन्होंने हमें प्रॉमिस किया। इन्होंने इतनी दफ़ा हमारे साथ मुज़ाकरात किए हैं, 5-4 दफ़ा हमारे नाकाम भी हुए हैं। बाद में इन्होंने सारे लोगों को और भी लोग मिलाए हैं और हमें मानी को यकीन दिलाया कि हम 2 दिन में काम करेंगे। एहतजाज के बाइस फिरोजपुर रोड के दोनों अतराफ और मुल्हिका सड़कों पर ट्रैफिक जाम रहा और शहरी ज़हनी अज़ियत से 2-4 रहे। फिरोजपुर रोड चुंगी अमर सद्दू के मकाम पर बंद होने की वजह से शहरियों को तो मुश्किलात का सामना करना ही पड़ा। ताहम मुजाहिरीन का कहना है कि अगर इंतजामिया ने उनका मसला हल ना किया तो एक दफ़ा फिर वो एहतजाजी मुजाहरा करेंगे। कैमरामैन जाहिद मलिक के हमरा फरहान यामीन, लाहौर। शौहर की करोड़ों की कमाई, बीवी गाड़ी का 10 साल से टैक्स देना ही भूल गई। एक्साइज हुकाम ने नाकाबंदी के दौरान वतीन चौक में राहत फतेह अली खान की बीवी की गाड़ी का टैक्स ऑडिट पैरा किया। 1,32,000 टैक्स की अदम अदायगी पर चालान करके कागजात जब्त कर लिए। एक्साइज की जानिब से वतीन चौक में टोकन टैक्स नादहिंदगान के खिलाफ नाकाबंदी ETO सफीर जप्पा और इंस्पेक्टर खालिद बशीर की सरबराही में की गई। दौरान चेकिंग FDS 791 नंबर की गाड़ी रोकी गई तो गाड़ी सिस्टम ने टोकन टैक्स की अदम अदायगी पर मुअत्तल कर रखी थी। गाड़ी की मिल्कियत राहत अली खान की अहलिया निदा राहत के नाम थी। ETO सफीर जप्पा का कहना है कि रिकॉर्ड के मुताबिक पिछले 10 साल टोकन टैक्स अदा नहीं किया गया और अब 1,32,000 रुपए की रकम वाजिबुल अदा है। डिफॉल्टर गाड़ी के कागजात जब्त कर लिए गए हैं और चालान करके मालिकान के हवाले कर दिया गया है। जब तक टैक्स की अदायगी नहीं होगी तब तक कागजात वापस नहीं किए जाएंगे, जबकि अगले मरहले में गाड़ी को बंद कर दिया जाएगा। वतीन चौक में टोकन टैक्स नादहिंदा गाड़ियों के खिलाफ नाकाबंदी में अब तक 49 नादहिंदा गाड़ियों के चालान किए जा चुके हैं, जबकि 8 लाख के करीब टैक्स जमा करवाने के अहकामात जारी किए गए हैं। शहरी अपने टोकन टैक्स E-पे के जरिए अदा करके कागजात वापस हासिल कर सकते हैं। DG एक्साइज सालेहा सैयद के हुक्म पर हफ्ते में 2 दिन अहम शाहराहों पर नाकाबंदी जारी है। FBR ने आफाक दानियाल स्टील मिल के मालिक चौधरी इमरान अली को करोड़ों रुपए के टैक्स फ्रॉड के इल्जाम में गिरफ्तार कर लिया है। आफाक दानियाल स्टील मिल के मालिक चौधरी इमरान अली को मिस्री शाह के इलाके से गिरफ्तार किया गया। INP की टीम ने डिप्टी कमिश्नर अकबर मियों की सरबराही में छापा मार कार्रवाई करके मिस्री शाह में वाक़ मुलजिम के गोदाम से आफाक दानियाल स्टील मिल्स की प्रोडक्शन और सेल्स का अहम रिकॉर्ड भी कब्जे में लिया है। FBR जराये के मुताबिक आफाक दानियाल स्टील मिल्स के मालिक चौधरी इमरान अली के जिम्मे साल 2016 से 2019 तक के सेल्स टैक्स कीमत में 9 करोड़ रुपए वाजिबुल अदा थे। मुलजिम पर कॉर्पोरेट टैक्स ऑफिस के इन्फोर्समेंट 1 जोन ने 100% के हिसाब से 9 करोड़ रुपए ही जुर्माना आयद कर रखा था। आफाक दानियाल स्टील मिल्स का मालिक चौधरी इमरान अली बड़े पैमाने पर टैक्स फ्रॉड में मुलव्विस था। कमिश्नर इन्फोर्समेंट 1 की हिदायत इन्वेस्टिगेशन एंड प्रोसिक्यूशन सेल ने FIR दर्ज करने के बाद मुलजिम को गिरफ्तार करके 3 रोजा रिमांड हासिल कर लिया। इंस्पेक्टर वक्कार मंसूर, इंस्पेक्टर इमरान, इंस्पेक्टर उमर और नवीद मलिक छापा मार टीम में शामिल थे। FBR ने साल 2018 के ऑडिट के दौरान बजट और अखराजात से मुतालिक तसल्ली बख्श जवाब जमा न कराने पर DG एग्रीकल्चरल फीड पंजाब पर 60 लाख रुपए विद होल्डिंग टैक्स आयद कर दिया है। FBR ने साल 2018 के दौरान मिलने वाले बजट और अखराजात की तफसीलात हासिल करके DG एग्रीकल्चर फील्ड पंजाब का विद होल्डिंग टैक्स ऑडिट किया। रीजनल टैक्स ऑफिस के विद होल्डिंग जोन ने DG एग्रीकल्चर फील्ड की तरफ से कॉन्ट्रैक्टर्स को की गई अदायगियों पर टैक्स कवानीन के मुताबिक कटौती करके अदायगी न करने पर 60 लाख रुपए विद होल्डिंग टैक्स आयद किया।
لاہور ہائی کورٹ کا گنا فروخت کرنے والے کاشتکاروں کے حوالے سے بڑا فیصلہ سامنے آیا ہے۔ لاہور ہائی کورٹ نے گنے کے دوسری صوبوں کو فروخت کا اقدام درست قرار دے دیا ہے۔ جسٹس جواد حسن نے اشرف شوگر مل کے مالک زکا اشرف کی درخواست پر فیصلہ جاری کیا۔ فیصلے میں جسٹس جواد حسن نے قرار دیا کہ کسان کو آئین کے تحت دیے گئے حقوق میسر ہیں، وہ کسی بھی صوبے کو گنا فروخت کر سکتا ہے۔ شوگر ملوں کو کوئی اختیار نہیں کہ وہ کسانوں کو معاشی طور پر دباؤ میں لائیں۔ آئین کے آرٹیکل 151 کے تحت کسان پاکستانی ہیں، اس لیے کسی بھی صوبے کو اپنی اشیاء فروخت کر سکتا ہے۔ فیصلے میں کہا گیا ہے کہ کین کمشنر پنجاب نے عدالت کو آگاہ کیا کہ پنجاب میں ملوں کو پرچیز سینٹرز کی اجازت نہیں دی گئی۔ کین کمشنر کے مطابق کسان کو کسی بھی جگہ پر گنے کی فروخت روکنے کی کوئی قانونی ممانعت نہیں۔ درخواست گزار کی جانب سے موقف اختیار کیا گیا کہ کین کمشنر نے سندھ کی شوگر ملوں کو پنجاب سے گنے کی خریداری کی اجازت دے دی ہے۔ سندھ کو اجازت دینے سے پنجاب میں گنے کے ریٹ بڑھ گئے ہیں۔ کین کمشنر نے جہانگیر ترین کی GDW خسرو بختیار کی ARY شوگر مل کے موقف کو نہیں سنا۔ کین کمشنر نے چودھری منیر احمد کی اتحاد شوگر مل کا موقف بھی نہیں سنا۔ درخواست گزار نے استدعا کی کہ عدالت پنجاب سے سندھ کو گنا فروخت کرنے کی اجازت دینے کے حکومتی اقدام کو کالعدم قرار دے۔ موبائل فون وارنٹی کے باوجود تبدیل کر کے نہ دینے پر شہری صارف عدالت پہنچ گیا۔ صارف عدالت کے جج قمر اعجاز نے عرفان موبائل شاپ اسما سینٹر ہال روڈ کے مالک کے خلاف ڈگری جاری کر دی۔ صارف عدالت میں بھوگیوال کے حسن اعجاز نے عرفان موبائل شاپ اسما سینٹر ہال روڈ کے مالک کے خلاف ہرجانے کا دعویٰ دائر کیا، جس میں موقف اختیار کیا کہ اس نے دکان سے 6500 کا موبائل خریدا جو خراب تھا۔ اس نے خراب فون واپس کرنے کی کوشش کی جو دکاندار نے واپس کرنے سے انکار کر دیا۔ عدالت نے سماعت کے بعد دکاندار کے خلاف ڈگری جاری کرتے ہوئے حکم دیا کہ فوری درخواست گزار کو موبائل تبدیل کر کے دیں، اگر تبدیل نہیں کرنا تو موبائل فون کی رقم واپس کریں اور 1000 روپے ہرجانہ ادا کیا جائے۔ شہر میں ڈکیتی اور رازدانی کی وارداتوں کا سلسلہ جاری ہے۔ ٹی بی سٹی کے علاقے میں موٹر سائیکل سوار ڈاکو گن پوائنٹ پر شہری سے موٹر سائیکل، قیمتی موبائل فون اور نقدی لوٹ کر فرار ہو گئے۔ واردات جمعے کی رات 8 بجے کے قریب لیڈی ویلنگٹن ہسپتال کے سامنے ہوئی، جہاں موٹر سائیکل سوار 2 ڈاکوؤں نے اسلحے کی نوک پر شہری عبدالوہاب خان سے موٹر سائیکل، موبائل فون اور 15,000 روپے نقدی چھین لی اور موقع سے فرار ہو گئے۔ بیٹی کی پیدائش خاتون کا جرم بن گیا، شوہر نے گھر سے نکال دیا، معالجین کی غفلت نے بستر کے ساتھ لگا دیا۔ 2 سال سے بستر پر پڑی خاتون کے علاج کا بیڑا علی اینڈ علی ٹرسٹ نے اٹھایا ہوا ہے۔ اتحادی اور پی ٹی آئی مل کر سینٹ الیکشن لڑیں گے، چودھری پرویز الہی کی جانب سے اعلان کر دیا گیا۔ قائم مقام اسپیکر پنجاب اسمبلی سردار دوست محمد مزاری کی قائم مقام گورنر سے ملاقات، رہنماؤں نے پنجاب میں مطلوبہ نتائج کے لیے رابطے بھی تیز کر دیے ہیں۔ قائم مقام اسپیکر پنجاب اسمبلی سردار دوست محمد مزاری نے قائم مقام گورنر پنجاب چودھری پرویز الہی سے ان کی رہائش گاہ پر ملاقات کی۔ اس موقع پر پنجاب کی موجودہ سیاسی صورتحال اور اسمبلی کی کارکردگی پر تبادلہ خیال کیا گیا اور سینٹ الیکشن کے حوالے سے لاہے عمل بھی مرتب کیا گیا۔ چودھری پرویز الہی نے کہا کہ سینٹ الیکشن اتحادی اور پی ٹی آئی مل کر لڑیں گے۔ پی ٹی آئی اور پاکستان مسلم لیگ کے امیدواروں کو قابلیت اور پارٹی کے لیے خدمات سراہتے ہوئے منتخب کیا گیا ہے۔ سینٹ کا الیکشن اور گولڈن فگر، یہ کس بلا کا نام ہے؟ گولڈن فگر یا سنہری ہندسے کا حصول پارٹیز کے لیے درد سر بن چکا ہے۔ سینٹ کی 11 نشستوں کے حصول کے لیے سیاسی جماعتیں گولڈن فگر کی تلاش میں ہیں۔ سینٹ الیکشن میں گولڈن فگر بنیادی طور پر اس عدد کو کہا جاتا ہے جس سے سینٹ کا امیدوار کامیاب ہو سکے۔ پنجاب اسمبلی کے 371 کے ایوان کو اگر 7 پر تقسیم کیا جائے تو گولڈن فگر 53 بنتا ہے۔ پنجاب اسمبلی میں اس وقت حلف شدہ ارکان کی تعداد 367 ہے۔ موجودہ اسمبلی میں تحریک انصاف کے 181 ارکان ہیں، جبکہ دوسری بڑی جماعت نون لیگ ہے جس کے ارکان کی تعداد 165 ہے۔ 10 ارکان کے ساتھ کاف لیگ تیسری بڑی جماعت ہے، جبکہ پیپلز پارٹی کے ساتھ راہ حق پارٹی کا 1 اور آزاد امیدوار 4 ہیں۔ گولڈن فگر 53 کو سامنے رکھتے ہوئے تحریک انصاف کی 181 نشستوں کے تناسب کو دیکھا جائے تو اس کے حصے میں 3 جنرل نشستیں آتی ہیں اور 22 ارکان بچتے ہیں۔ 6 منحرف لیگی رہنما نکال دیے جائیں تو 165 میں سے مسلم لیگ نون کے پاس 159 ارکان ہیں اور 53 کو 3 کے ساتھ ضرب دی جائے تو بنتے ہیں 159، یعنی گولڈن نمبر کے حساب سے مسلم لیگ نون کو بھی 3 نشستیں ملتی ہیں۔ اس فارمولے اور گولڈن فگر کو دیکھا جائے تو بغیر کسی سیاسی جوڑ توڑ کے ٹیکنو
ٹیکنوکریٹ اور خواتین کے ایک ایک نشست تحریک انصاف اور نون لیگ کے حصے میں آئے گی۔ سینٹ کی 7ویں جنرل سیٹ کے لیے تحریک انصاف کے پاس 22 ارکان، کاف لیگ کے 10، پیپلز پارٹی کے 7، آزاد 4، راہ حق پارٹی کا 1، منحرف نون لیگ گروپ کے 6 ارکان ہیں۔ اس عدد کے حساب سے 7ویں نشست پی ٹی آئی کے کھاتے میں آتی ہے۔ سینٹ انتخابات کے لیے سرگرمیوں میں تیزی آ چکی ہے۔ مسلم لیگ کاف کے کامل علی آغا اور تحریک انصاف کے جمشید اقبال چیمہ نے کاغذات نامزدگی جمع کروا دیے۔ سینٹ الیکشن میں سب کی نظریں پنجاب پر ہیں۔ پارلیمانی پارٹیوں کی جانب سے کاغذات نامزدگی حاصل کیے جا رہے ہیں۔ مسلم لیگ کاف کے کامل علی آغا اور تحریک انصاف کے جمشید اقبال چیمہ نے کاغذات جمع بھی کروا دیے۔ کامل علی آغا اپنی جیت کے لیے پر امید ہیں۔ کیونکہ ہم ایک ایسے اتحادی ہیں، با اعتماد اتحادی ہیں، جس کے ساتھ جو وعدہ کرتے ہیں اس کو پورا کرتے ہیں، جو وعدہ کرتے ہیں اس کو نبھاتے ہیں۔ انشاءاللہ ہم اپنا وعدہ نبھاتے چلے جائیں گے۔ ہمارا کردار عوام کے سامنے بڑا واضح ہے۔ صوبائی الیکشن کمشنر پنجاب غلام اسرار خان نے میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ ہفتے کے روز تک کاغذات نامزدگی وصول کیے جائیں گے۔ انتخابی ضابطہ اخلاق پر عمل درآمد یقینی بنایا جائے گا۔ 17 سے لے کر 18 تاریخ تک میرے فیصلوں کے خلاف الیکشن جو ٹریبیونل ہے اس میں اپیل کی جا سکیں گی، اور 18 تاریخ تک 19 سے لے کر 20 تاریخ تک ان اپیلوں پہ فیصلہ ہوگا، اور اس کے بعد ہم 21 تاریخ کو ریوائز لسٹ جاری کریں گے کینڈیڈیٹ کی، اور 3 مارچ کو سینٹ الیکشن ہوگا۔ جمعے کے روز سعدیہ خاقان عباسی، محمد اقبال خان، ساجد میر، اعجاز حسین منہاس، سیف الملوک کھوکر، سیف اللہ سرور، محمد رشید خان، شاہد صدیق خان، روبینہ شاہین، عذرا پروین سمیت دیگر نے کاغذات نامزدگی حاصل کیے۔ سینٹ الیکشن کے امیدواروں کے حوالے سے حتمی فہرست 21 فروری کو جاری کی جائے گی، جبکہ پنجاب میں سینٹ الیکشن کے حوالے سے 7 جنرل، 2 خواتین اور 2 ٹیکنوکریٹس کی نشست پر الیکشن 3 مارچ کو ہوگا۔ کیمرامین ٹیپو منیر کے ساتھ عمر اسلم۔ وزیر اعلیٰ پنجاب کی معاون خصوصی فردوس عاشق اوان نے لیگی رہنما عطا تارڑ کی گرفتاری کو سیاسی ڈرامہ قرار دیتے ہوئے کہا ہے کہ انہیں حراست میں ہی نہیں لیا گیا تو رہائی کیسے ہوئی۔ پنجاب میں سینٹ الیکشن کا پہرا دیں گے، اپوزیشن کی کارستانیوں سے غافل نہیں ہیں، ہم اپنی جماعت کے ناراض اراکین کو منا لیں گے۔ ڈی جی پی آر میں پریس کانفرنس سے خطاب کرتے ہوئے فردوس عاشق اوان کا کہنا تھا کہ رنگ بازی اور شو بازی نون لیگ کا وتیرہ ہے۔ شہر میں اہم اجلاسوں، ملاقاتوں اور دوروں کا احوال اس رپورٹ میں۔ وائس چیئرمین واسا شیخ امتیاز محمود نے وفاقی وزیر تعلیم شفقت محمود سے ملاقات کی اور پانی کی اہمیت کو نصاب کا حصہ بنانے کی تجویز دی۔ شفقت محمود نے کہا کہ عوام میں شعور پیدا کرنے کے لیے پانی کی اہمیت اجاگر کرنا بہت ضروری ہے۔ تدریسی نصاب میں پانی کے متعلق مواد شامل کرنے کی تجویز پر عمل کیا جائے گا۔ ایم ڈی واسا سید زاہد عزیز سے ڈائریکٹر آپریشن پی ڈی ایم اے نثار ثانی اور کنسلٹنٹ ورلڈ بینک احسن تحسین نے ملاقات کی۔ پی ڈی ایم اے کے وفد نے لاہور میں زیر زمین واٹر ٹینک متعارف کروانے پر واسا لاہور کی تعریف کی۔ ڈائریکٹر پی ڈی ایم اے نثار ثانی نے کہا کہ لاہور میں طوفانی بارشوں سے نمٹنے کے لیے بڑی سرمایہ کاری درکار ہے۔ ورلڈ بینک کے کنسلٹنٹ نے مستقبل میں واسا کے ساتھ کام کرنے کی خواہش کا اظہار کیا۔ ایڈیشنل ڈائریکٹر جنرل پنجاب انفارمیشن ٹیکنالوجی بورڈ سائمہ شیخ نے لاہور چیمبر کا دورہ کیا۔ نائب صدر طاہر منظور چودھری سے ملاقات کے دوران لاہور چیمبر میں رجسٹریشن پورٹل ڈیسک بنانے پر بھی اتفاق کیا گیا۔ طاہر منظور چودھری نے کہا کہ پنجاب انفارمیشن ٹیکنالوجی بورڈ کا کاروباری آسانیوں کے حوالے سے گراں قدر کام کر رہا ہے۔ کاروبار سے متعلق قوانین آسان کرنے سے سرمایہ کاری بڑھے گی۔ سیکرٹری لائف اسٹاک کیپٹن ریٹائرڈ ثاقب ظفر کا کہنا ہے کہ افرادی قوت کا ریکارڈ ڈیجیٹلائز کرنے سے نہ صرف محکمہ لائف اسٹاک کے مختلف شعبہ جات میں بہتری آئے گی بلکہ فیلڈ مانیٹرنگ کے نظام کو مزید مربوط بنانے میں بھی مدد ملے گی۔ آن لائن سسٹم کے تحت فیلڈ افسران اپنے ماتحت دفاتر کی حاصل سسٹم میں اپلوڈ کریں گے اور اس سسٹم کو ڈیش بورڈ پر مانیٹر کیا جا سکے گا۔ پاکستان میں بوسنیا کے سفیر ثاقب فارق نے ٹیفٹا سیکریٹریٹ کا دورہ کیا۔ چیئرپرسن ٹیفٹا علی سلمان صدیقی نے ادارے کی جانب سے فراہم کی جانے والی خدمات پر بریفنگ دی۔ ملاقات میں طلباء کے ایکسچینج پروگرام کے منصوبوں اور سرمایہ کاری کے فروغ پر تبادلہ خیال کیا گیا۔ مہمان سفیر نے بتایا کہ بوسنیا کے جوتے دنیا بھر میں مقبول ہیں اور ان جوتوں کے لیے چمڑا پاکستان سے درآمد کیا جاتا ہے۔ رانا عابد حسین کی قیادت میں پاک جاپان بزنس کونسل کے وفد نے FPCCI کا دورہ کیا۔ ریجنل چیئرمین چودھری محمد سلیم بھلر سے ملاقات میں دو طرفہ باہمی تجارت کے فروغ کو زیر بحث لایا گیا۔ رانا عابد حسین نے کہا کہ وہ پاکستانی مارکیٹ میں الیکٹریکل موٹر سائیکلیں متعارف کرانا چاہتے ہیں۔ موٹر سائیکل کی بیٹری صرف 15 منٹ میں چارج ہوگی۔ چودھری سلیم بھلر نے یقین دلایا کہ FPCCI غیر ملکی سرمایہ کاری کے لیے اپنا بھرپور کردار ادا کرے گی۔
आइस एज इंडस्ट्रीज प्राइवेट लिमिटेड ओकाड़ा के ज़ेरे एहतमाम मेगा और नेशनल ब्रांड की सालाना लॉन्चिंग तकरीब रॉयल पाम में मुनक़िद हुई, जिसमें मुल्की और गैर मुल्की डिस्ट्रीब्यूटर्स की कसीर तादाद ने शिरकत की। लॉन्चिंग तकरीब में चीफ एग्जीक्यूटिव हाजी इकबाल, डायरेक्टर सेल्स उनूश इकबाल और डायरेक्टर ऑपरेशन मजहर सलीम ने डिस्ट्रीब्यूटर्स में शील्ड्स तकसीम की, जबकि तकरीब के शुरका में कुरानंदाजी के जरिए गाड़ी, मोटरसाइकिल्स और दीगर इनामात भी तकसीम किए गए। इस मौके पर GM सेल्स उनूश इकबाल की जानिब से नए प्रोडक्ट्स का भी ऐलान किया गया। तकरीब में यूनिलीवर, पेप्सी और वॉल्स के अराकीन ने खुसूसी तौर पर शिरकत की। HR लेबॉर्ट्रीज बरगामला की जानिब से सालाना सेल्स कॉन्फ्रेंस का इनेकाद किया गया। मुल्क भर के होल सेलर्स ने कसीर तादाद में शिरकत की। चेयरमैन शेख अब्दुल हमीद बतौर मेहमान खुसूसी शरीक हुए। इस मौके पर होल सेलर्स की साल भर की कारकर्दगी को सराहा गया और कुरानंदाजी के जरिए कीमती इनामात भी दिए गए। HR लेबॉर्ट्रीज बर्ग आमला की जानिब से सालाना सेल्स कॉन्फ्रेंस में कंपनी चेयरमैन शेख अब्दुल हमीद ने बतौर मेहमान खुसूसी शिरकत की। तकरीब में डायरेक्टर शेख रिजवान हमीद, शेख मोहम्मद इब्राहिम हमीद, डायरेक्टर हिरा प्लास्टिक हाफिज मोहम्मद इमरान हमीद, शेख मोहम्मद सलमान हमीद समेत मुल्क भर के होल सेलर्स ने कसीर तादाद में शिरकत की, जबकि GM सेल्स एंड मार्केटिंग आसिफ गौरी और TV अदाकार खालिद भट्ट ने तकरीब का आगाज किया। इस मौके पर होल सेलर्स की साल भर की कारकर्दगी को सराहा गया और कुरानंदाजी के जरिए कीमती इनामात दिए गए। इनामी कूपन स्कीम में होल सेलर्स को 3 जोन में ढाला गया है। पहले जोन में कराची, हैदराबाद, कोयटा, सखर, दूसरे जोन में मुल्तान, फैसलाबाद, साहिवाल, लाड़काना और तीसरे जोन में लाहौर सेंट्रल जोन, KPK और रावलपिंडी शामिल थे। 4 इनाम मुख्तस किए गए हैं, जबकि मास्टर कूपन, गोल्डन कूपन और दीगर के जरिए इनामात तकसीम किए जाएंगे। पाकिस्तान सुपर लीग के छठे सीजन में मुगल स्टील और कराची किंग्स के दरमियान स्पॉन्सरशिप मुआहिदा MOU साइन करने की तकरीब का इनेकाद किया गया। PSL के छठे सीजन में मुगल स्टील कराची दोनों टीमों के माबैन MOU साइन किया गया। इस मौके पर चेयरमैन मुगल स्टील जावेद मुगल, CEO खुर्रम मुगल, COO शकील अहमद, डायरेक्टर और बोर्ड मेंबरान ने भी शिरकत की। कराची किंग्स के खिलाड़ियों के लिए नेक ख्वाहिशात का इजहार किया गया। CEO मुगल स्टील खुर्रम मुगल का कहना था कि हमारे लिए ये एक एजाज़ की बात है कि हम कराची किंग्स के स्ट्रेंथ पार्टनर होंगे। उन्होंने कहा कि कराची किंग्स ने पिछले साल PSL जीत कर लिए हम सबके दिल जीत लिए हैं। हमें कराची किंग्स के साथ पार्टनरशिप पर फख्र है। कराची किंग्स के नुमाइंदे का शुक्रिया अदा किया। चेयरमैन मुगल स्टील्स जावेद मुगल का कहना था कि दुआ है कि हम जैसे मुगल स्टील्स की स्ट्रेंथ हैं, वैसे ही हमारी पार्टनरशिप भी मजबूत रहे। और अब एक नज़र स्पोर्ट्स राउंड अप पर। दूसरे हफीज गौरी मेमोरियल क्रिकेट टूर्नामेंट के मैच में मॉडल टाउन क्लब ने 11 स्टार क्लब को 44 रन से शिकस्त दी थी। मॉडल टाउन क्लब ने पहले बैटिंग करते हुए 20 ओवर में 207 रन बनाए। जवाब में 11 स्टार क्लब की हिम्मत 163 रन पर दम तोड़ गई। फातेह टीम के मोहम्मद मोहसिन को ऑलराउंड कारकर्दगी पर मैन ऑफ द मैच करार दिया गया। आफ्ताब कशी वनडे क्रिकेट लीग के अहम मैच में स्पार्को पेंट्स ने फायरॉक्स यूनिट को 8 रन से मात दे दी। स्पार्को पेंट्स ने अरशद खान की सेंचुरी की बदौलत 282 रन बनाए। हज के ताकुब में फायरॉक्स यूनिट की टीम 274 रन बनाकर आउट हो गई। स्पार्को पेंट्स के मोहम्मद वहीद ने 5 खिलाड़ियों को पेविलियन की राह दिखाई। आमिर केबल्स वेटरन्स T20 क्रिकेट टूर्नामेंट में आशियाना बॉयज ने आशिक हुसैन कुरैशी लाहौर मोहम्मदन को 53 रन से हरा दिया। लाहौर मोहम्मदन की दावत पर पहले खेलते हुए आशियाना बॉयज ने 9 विकेटों के नुकसान पर 164 रन बनाए। जवाब में लाहौर मोहम्मदन की टीम 111 रन बना सकी। आशियाना बॉयज के ख्वाजा इमरान ने 3 जबकि अब्दुल रज़ाक और अफजल बशीर ने 2-2 खिलाड़ियों को आउट किया। यासीन अख्तर मेमोरियल क्रिकेट टूर्नामेंट के मैच में गालिब स्पोर्ट्स ने बका जिलानी क्लब को 103 रन के मार्जिन से हरा दिया। गालिब स्पोर्ट्स ने पहले बैटिंग करते हुए 154 रन बनाए। बका जिलानी क्लब हज के ताकुब में 11 ओवर्स भी मज़ाहमत न कर सका और पूरी टीम 51 रन पर ढेर हो गई। फातेह टीम की जानिब से अहमद रजा ने 13 रन के एवज 4 खिलाड़ियों को आउट किया। पेंटेरा एनर्जी एबिक पोलो क्लब के चौथे रोज BN पोलो टीम ने मेन फाइनल जबकि बारिश की टीम ने सब्सिडरी फाइनल के लिए क्वालिफाई कर लिया। BN पोलो टीम और मास्टर पेंट्स के दरमियान मैच इंतहाई सनसनीखेज रहा, जो BN पोलो टीम ने 6 के मुकाबले में 7 गोल से जीत लिया। सब्सिडरी फाइनल में बारिश ने DS पोलो ASC की टीम को 3.5 के मुकाबले में 9 गोल से हरा दिया। बारिश की तरफ से एरिन स्टोड्रोन्स ने 4, नफीस बाड़ी और सेंटियागो गोमेरो ने 2-2 गोल स्कोर किए। न्यूज़ स्टूडियो से फिल वक्त इतना।